का आगाज किया था तो हम अकेले ही गाने वाले, अकेले ही बजाने वाले, कोई नहीं था। आज क्वायर को सामने देख के मैं खुदा से दुआ कर रहा था, मैं खुदावन तेरे फरिश्ते और ये बच्चे मिल के जब एक हो जाएंगे तो कितना खूबसूरत मंजर क्वायर का बन जाएगा। और आप यकीन माने आज मैंने फुल एंजॉय किया है क्वायर के साथ। और इन बच्चों को खुदा बरकत दे, खुदा इनको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल और खर्च करे। और मेरी दुआ है ये दुनिया से अलग किस्म के बर्तन बने जिसमें खुदा की हजूरी रहे, जिनके वसीला से खुदा अजीब अजीब काम करे। और इसके लिए कलाम में लिखे, मैंने तुम्हें दुनिया से चुनकर अलग किया है। जब अलग करता है ना तो फिर वो आपको एक खूबसूरत बर्तन बनाता है। और इसके लिए पता है इंग्लिश का लफ्ज है मास्टरपीस। घर में बहुत से बर्तन होते हैं, कुछ बर्तन तुसी एडे संभाल के रख दो, ये जो कोई खास मेहमान आएगा ना मैं उदो कट लेने, है ना। मेरी बेगम ने पिछले दिनों एक सेट लिया, टी सेट, संभाल रखंडी, जिधर उधर की पसंद है उन्हें कट के रख देना। आपको पता है क्यों? ये खास बर्तन खास मौकों पे इस्तेमाल होते हैं, हर जगह नहीं, पटर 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 नहीं, ये संभाल के रखे होते हैं। खुदा ही ने इज्जत के बर्तन बनाकर दुनिया के सामने एक खूबसूरती के साथ पेश करता है। अब ये मेरा जलाल जाहिर करेंगे मेरे बच्चे। हालेलुया। इसलिए दुनिया जो कुछ करती है, सुनिए मेरी बात गौर से, करने दो, लेकिन आप वो नहीं हो, आप खास हो। आप खास हो। आप कहें मैं खास हूं, बोले मैं खास हूं। जिसको खुदा ने चर्च में मसीह के बदन का हिस्सा बना लिया है, सुनिए वो आम नहीं रहा, वो खास हो गया है। और खुदा का रूह इस वक्त उसने ये जगह को अपनी हजूरी में ले लिया हुआ, बिलीव करें, उसने इस जगह को अपनी हजूरी में ले लिया है। और आज जो मैं बात करने वाला हूं वो आपकी जिंदगी को एकदम अलग गहराई की तरफ ले जाएगी। जब मुझे ये कलाम मिला, मैं खुदा का शुक्र अदा कर रहा था। मैं खुदा तेरा शुक्र हो। समेत हम सबको अपनी हजूरी में ही करते हैं। अब मैं नहीं बोलना चाहता मेरे वाले, आप बोलिए। मैं नहीं बोलना चाहता मेरे वाले, आप बोलिए। ये वो चर्च है, ये जीसस की वो फैमिली है जो पूरी दुनिया में तेरे गवाह बनने वाली है। इनको अपनी अहमियत सिखा मेरे मालिक। ये कौन है? मुझ समेत, मेरे घराने समेत, जीसस चर्च समेत हमें सिखा कि हम कौन है मेरे मालिक। तेरी हजूरी में मैं भी सीखना चाहता हूँ मेरे मालिक, मुझे भी सिखा। मैं खुद भी तेरा शागिर्द बनना चाहता हूँ। मुझे कुछ नहीं आता, मैं सरेंडर करता हूँ अपने आप को मेरे मालिक, तेरे पाखरू के ताबे करता हूँ। मुझे ले लीजिए, अपना बर्तन बना के इस्तेमाल कीजिए। I'm available for you, Lord. Use me in the name of Jesus. Amen. Amen. यूहन्ना की इंजील 8वां बाब निकालिए। यूहन्ना की इंजील 8वां बाब
Thank you, Jesus. पहली आयत से तिलावत करूंगा, सुनिएगा। कलाम खुदा में यूं लिखा है, यूहन्ना की इंजील, जॉन चैप्टर 8 फ्रॉम वर्स नंबर 8 to 11, 11 आयतें पढ़ेंगे। मगर यीशु जैतून के पहाड़ को गया। सुबह सवेरे ही, कब? सुनिए, सुबह सवेरे ही। साड़ी ते सवेरे ही बड़ी देर नाल होंदी है, रात ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਸੌਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਵੇਰ ਉੱਠਣਾ ਕਿੱਥੋਂ? सुबह सवेरे ही रात खुदा की हुजूरी में और सुबह पो फटते ही खुदा के काम के लिए निकल पड़ना। बोले सुबह सवेरे ही। क्या बात है। पता है, अगर जिंदगी से कुछ लेना है ना तो सुबह सवेरे उठना पड़ेगा। 12 बजे उठ के गीत गाने, तड़के मैं तेनू ढूंढा यार अब मेरे। मुजीद मसीह कहते हैं ना, तो तड़का होने लगा है 12 बजे। यीशु कहता है सुबह सवेरे। सुबह सवेरे ही वो फिर हैकल में आया और सब लोग उसके पास आए। आप देखो, जब खुदा की हुजूरी में वक़्त गुजार के आते हो ना, खुदा खुद लोगों को भेजता है। आज मैं प्यारे भाई को देख रहा हूँ, सर जी मैं ना तेरा भूल दूंगा, सुनील भाई आज बहुत दूर से आए हैं, बेटी आई है बहुत दूर से, हंगरी से। ये हमने नहीं बुलाया, सुनिए, ये पाखरू लेके आया भाई आपको। नू को खुदा ने कहा कश्ती बना, नू को ये नहीं कहा बंदे भी लैके हैं। नू खुदा कश्ती बन गई तो खुदा कहता तेरा काम हो गया, अगला काम मेरा कश्ती भरने के लिए। मैं और शिरोज बेटा आज सुबह इधर चर्च लगा रहे थे। मैंने कहा पुत्र तू खुश नसीब है जो चर्च को आज मेरे साथ लगा रहा है। और ये अक्सर मेरे साथ जब आता है, मैं इसको लेके आता हूँ, तो फिर ये भी आ जाता है टाइम पे। फिर हम आपस में बातें भी करते हैं, यीशु की बातें करते हैं, साथ साथ हम काम करते हैं, मजा आता है। कहता है पाठ साहब मेरे लिए ऑनर की बात है, मैं खुदा के घर को सजा रहा हूँ, तैयार कर रहा हूँ कि खुदा के लोग आएंगे, इबादत करेंगे। हालेलुया। तो सुबह सवेरे ही सब लोग उसके पास आए। तो सुबह सवेरे उठते हैं, खुदा उनके लिए लोगों को खुद लेके आता है। आपको नहीं कहना पड़ेगा किधर से आते हैं, किधर से नहीं आते हैं, कितना खर्चा करते हैं। ये खुदा के सिर का दर्द है, हमारा नहीं है। हमें तो क्या लिखा है, सुबह सवेरे उसके पास आए और वो बैठकर उनको तालीम देने लगा। ये जो सुबह सवेरे उठकर खुदा की तरफ आते हैं ना, खुदा की तालीम लेने के लिए आते हैं। खुदा सिखा रहा होता है अपने बच्चों को। जिन्होंने तालीम की जरूरत नहीं, मेरे बच्चों वो सुबह उठते भी नहीं, उनको जरूरत ही नहीं तालीम की। कईयों ने तो कभी बाइबल शायद मोबाइल जिदन आया है, बस मोबाइल ते पढ़ लेंगे, इन्हों कभी हाथ ही नहीं लाया। कहते ने पढ़ तो ली थी बाइबल में पढ़ते ही नहीं। लेकिन आप यकीन मानो, मेरे मोबाइल में भी 2-2 बाइबलें भरी पड़ी, बल्कि 3-3, एक उसकी तशरीह वाली भी है। लेकिन इसको जब पकड़ के पढ़ता हूं, इसका अलग ही टेस्ट है। आप यकीन मानो, जब इसको पढ़ते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो फर्क नजर आ जाता है। इसमें जब अपना मुंह देता हूं तो तर्जुमे के साथ ऐसे जैसे खुल के कलाम बड़े बड़े लफ्जों में मेरे सामने आ गया। इसको पकड़ना, चूमना, इसको प्यार करना एक अलग ही टेस्ट है जनाब। पकड़िया करो बाइबल। आमीन। जोरदार तालियां जरा बजाएंगे। अगर कोई नहीं ना पढ़ता तो आज बस पढ़िया गया, फर्क आप ही पता चल जाएगा। मोबाइल तो पढ़न या सुनन च की फर्क है, इनू हाथ फड़ के पढ़न का की फर्क है। आप यकीन मानो, फर्क आपको खुद ही पता चल जाएगा। मुझे बताने की, तशरीह करने की जरूरत नहीं है, ये खुद बोलेगी आपसे।
آپ سے کلام کرے گی۔ جی آگے لکھا ہے، بیٹھ کر تعلیم دینے لگا، اور فقی اور فریسی اور ایک عورت کو لائے جو زنا میں پکڑی گئی تھی، اور اسے بیچ میں کھڑا کر کے یسوع سے کہا، اے استاد، یہ عورت زنا میں عین فعل کے وقت پکڑی گئی ہے۔ توریت میں موسیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے کہ ایسی عورتوں کو سنسار کریں۔ ایسی عورتوں کو کیا کریں؟ بولیے۔ پس تو اس عورت کی نسبت کیا کہتا ہے؟ انہوں نے اسے آزمانے کے لیے یہ کہا۔ کیا کرنے کے لیے؟ آزمانے کے لیے، تاکہ اس پر الزام لگانے کا کوئی سبب، یسوع کے اوپر الزام لگانے کا کوئی سبب نکالیں۔ مگر یسوع جھک کر انگلی سے زمین پر لکھنے لگا۔ جب اس سے سوال کرتے ہی رہے دا مطلب ہے کنٹینیو، دس ہن منہ کیوں بند ہو گیا ہے؟ دس ہن تیرا منہ کیوں بند ہو گیا ہے؟ ہن دسدا کیوں نہیں؟ یعنی پنچ کر رہے تھے یسوع مسیح کو، کرتے ہی رہے کا مطلب یہ ہے مسلسل اس کے اوپر سوالوں کی بوچھاڑ کر دی انہوں نے۔ بتاتا کیوں نہیں؟ اب تیرا منہ کیوں بند ہو گیا ہے؟ دیکھا ہے، جب اس سے سوال کرتے ہی رہے تو اس نے سیدھے ہو کر ان سے کہا، جو تم میں بے گناہ ہو وہی پہلے اس کے یعنی اس عورت کے پتھر مارے۔ اور پھر یسوع مسیح دوبارہ جھک کر زمین پر انگلی سے، بولیے انگلی سے، لکھنے لگا۔ اے یسوع کی کرن ہے انگلی دے نال کچھ لکھ رہا ہے، آمین۔ انگلی سے لکھنے لگا، اور آگے لکھا ہے انگلی سے لکھنے لگا۔ وہ یہ سن کر بڑوں سے لے کر چھوٹوں تک ایک ایک کر کے نکل گئے، اور یسوع اکیلا رہ گیا اور عورت وہی بیچ میں رہ گئی۔ یسوع نے سیدھے ہو کر ان سے کہا، اے عورت، یہ لوگ کہاں گئے؟ کیا کسی نے تجھ پر حکم نہیں لگایا؟ اس نے کہا، اے خداوند، کسی نے نہیں۔ یسوع نے کہا، میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا، جا پھر گناہ نہ کرے۔ اعبار کی کتاب اس کا 20واں باب اور 10ویں آیت ذرا دیکھیے۔ اعبار کی کتاب 20واں باب اور اس کی 10 آیت۔ اعبار 20:10، لیویٹیکس چیپٹر 20 ورس نمبر 10۔ جی یہاں پہ لکھا ہے، اور جو شخص دوسرے کی بیوی سے یعنی اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرے، وہ زانی اور زانیہ دونوں، کیا لکھا ہے؟ دونوں، جان سے، یہ تو ایک کو لے کے آئے تھے، دوسرا کدھر ہے؟ ایک اور حوالہ دیکھیے، استثنا 9 باب، بلکہ استثنا 22واں باب نکالیے، 24ویں آیت، 23 اور 24 پڑھیں گے۔ استثنا کی کتاب 22واں باب۔ ابھی میں نے کہا یہ ایک عورت کو لے گئے تھے، بندہ نال نہیں سی، تے کہندے نے تیرے کلام چ لکھا ہے کہ انہوں سنسار کرتا جائے، لیکن وہ صرف عورت کو لے تھے، مرد نہیں تھا ساتھ میں۔ اوکے، 22واں باب آیت نمبر 23 اور 24۔ یہاں پہ 23 میں لکھا ہے، اگر کوئی کمواری لڑکی کسی شخص سے منسوب ہو گئی اور کوئی دوسرا آدمی اس شہر میں پا کر اسے صحبت کرے، تو تم ان دونوں، یہ دوسری شہادت ہو گئی، تم ان دونوں کو اس شہر کے پھاٹک پر نکال لانا اور ان کو تم کیا کرنا؟ سنسار کر دینا کہ وہ مر جائیں۔ عورت لائے نے ماڑی سمجھ کے، کمزور سمجھ کے، بندہ کتنے گناہ ہوتا ہے۔ ہم یہ نہیں کر رہے کہ وہ کتنے گناہگار تھے، بات ہم یہ کر رہے ہیں
ਕਿ ਗੁਨਾਹ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਕੇ ਕੁੜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਬੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਬੰਦਾ ਲਿਆਓ। ਸੰਸਾਰ करना है ना, करो संसार। दूसरा कहां है? एक और आयत देखिए जरा, खरूज 31वां बाब 18वीं आयत। अब ये जो यीशु उंगली से लिख रहा था ना, जरा इसके बारे में भी देख लीजिए ये है क्या। खरूज 31:18 दूसरी किताब है पुराने अहदनामे की, उसकी 18वीं आयत देखते हैं। ये जो जमीन पर यीशु उंगली से लिख रहा था ना, उसके बारे में भी देख लेते हैं क्या लिखा है। 31:18 लिखा है, और जब खुदावंद कोए सीना पर मूसा से बातें कर चुका तो उसने शहादत की 2 लोहें दी। किसको? मूसा को। और आगे सुनिए, और लोहें पत्थर की और खुदा के हाथ से लिखी हुई थी। इंग्लिश की बाइबल निकालिए, अगर आपके पास है तो वहां पे लिखा है कि गॉड रिटन हिज ओन फिंगर। खुदा ने उसको अपनी उंगली से, उस हाथ का मतलब यही है कि उसने अपने हाथ से यानी अपनी उंगलियों से उसने उसको लिखा। सुनिए गौर से, जिस खुदा ने ये 635 हुक्म लिखे थे, वही खुदा जमीन पर दोबारा लिख के उन्हें दिखा रहा है उंगली से कि जिसने तुम्हें हुक्म दी उसी से सवाल कर रहे हो। आज मैं आपके लिए बरकत की बात लेके आया हूं। पता है क्या? सुनिए जरा, गौर कीजिएगा मेरी बात पे, ये बड़ी खास बात है। पुराने अहदनामा में खुदा ने हिस्सा ब हिस्सा और तरह ब तरह नबियों के वसीला से कलाम किया है। किसके वसीला से? सुनिए गौर से जो मैं बात करने लगा हूं। लेकिन जमानों के आखिर में खुदा डायरेक्ट मूसा की तरह हमसे कलाम करने के लिए नीचे उतर आया है। यू आर वेरी प्रेशियस पीपल। क्यों वाटसन साहब? ये वो अहद नहीं है कि खुदा नबियों के वसीला से हमसे कलाम करे। ये वो अहद है जिसमें खुदा डायरेक्ट हमसे मूसा की तरह बातें करने के लिए उतर आया है ना? मजे की बात। आइए अपने लिए ताली बजाओ। हालेलुया। जब ये सोच पाकरू ने मेरे अंदर डाली, उसने मुझे अंदर से फिल कर दिया, जॉय, हैप्पीनेस। उसने कहा, तुझे पता है सरफराज तुझे पता है? यार थोड़ी देर के लिए प्लीज उसको चुप करो। सरफराज तुझे पता है? इधर देखिए कि मैं डायरेक्ट तुझसे बात करने के लिए तेरे पास उतरा हुआ हूं। कोई नबी बीच में नहीं है, कोई विचोला बीच में जड़ा गल नूं मरोड़ तोड़ के बयान करे। हेलो, कोई विचोला बीच में मीडिएटर नहीं है। मैं डायरेक्ट तुम्हारे साथ बातें करने के लिए तुम्हारे पास उतर आया। हालेलुया। है ना कीमती लोग? सुनिए, जब खुदा मूसा से डायरेक्ट बातें कर रहा था ना, सुनिए, खुदा ने मूसा की शख्सियत को तब्दील कर दिया था। जब खुदा डायरेक्ट बातें करता है, मेरी और आपकी शख्सियत यकसर तब्दील हो जाती है। हालेलुया। खुदा ने मूसा के साथ वक्त गुजारा, बहुत अच्छा वक्त। जरा निकालिए, ये मेरे उसमें नहीं था लेकिन ये अभी अभी पाकरू ने मुझे दिया, मैं चाहता हूँ ये आप ले ही लो। खरूज की किताब 4था बाब निकालिए। ये एक्चुअली मेरे आज कलाम में नहीं था, लेकिन चूंकि नहीं, सॉरी, 3रा बाब।
پہلی ایسے پڑھتا ہوں، اور موسیٰ اپنے خسر یترو کی جو مدیان کا کاہن تھا بھیڑ بکریاں چرایا کرتا تھا، اور وہ بھیڑ بکریوں کو ہنکاتا ہوا ان کو بیابان کی پرلی طرف سے خدا کے پہاڑ حورب کے نزدیک لے آیا، اور خدا ان کا فرشتہ جھاڑی میں سے آگ کے شعلہ میں اس پر ظاہر ہوا، اور اس نے نگاہ کی اور دیکھتا ہے کہ جھاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے اور وہ جھاڑی بسم نہیں ہوتی۔ تب موسیٰ نے کہا، اب ذرا ادھر کترا کر اس بڑے منظر کو دیکھوں کہ جھاڑی کیوں نہیں جل رہی۔ جب خدا نے دیکھا کہ وہ دیکھنے کو کترا کر آ رہا ہے، تو خدا نے اسے جھاڑی میں سے پکارا اور کہا، موسیٰ، اے موسیٰ۔ اس نے کہا، میں حاضر ہوں۔ تب اس نے کہا، ادھر مت آ، اپنے پاؤں سے جوتا اتار، کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے وہ مقدس زمین ہے۔ پھر اس نے کہا، میں تیرے باپ کا خدا، ابراہیم کا خدا، اسحاق کا خدا، یعقوب کا خدا، موسیٰ کا۔ موسیٰ نے اپنا منہ چھپایا کیونکہ وہ خدا پر نظر کرنے سے ڈرا۔ آپ مجھے بتائیے، جو خدا نبیوں کے وسیلہ سے لوگوں سے کلام کرتا تھا، جب ڈائریکٹ موسیٰ کے ساتھ ملا تو موسیٰ کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی کہ وہ خدا پر ڈائریکٹ اپنی نگاہ بھی جما سکے۔ سنیے، آپ اور میں موسیٰ کی طرح کے وہ بیٹے اور بیٹیاں ہیں جن کو خدا ڈائریکٹ اپنا دیدار دے رہا ہے۔ یار پھر بھی شخصیت تبدیل نہ ہو۔ بائبل مقدس کی جب میں یہ آیت پڑھ رہا تھا کہ خداوند نے انگلی سے جب زمین پر لکھا تو ان کو یہ اشارہ دے رہا تھا کہ جس نے تمہیں موسیٰ کی شریعت دی ہے وہ اس وقت تمہارے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ جو دو لوہیں دی تھی نا، لیکن اس نے اپنے ہاتھ سے لکھ کے، موسیٰ نے نہیں لکھی تھی، وہ لکھا ہے خدا نے اپنے ہاتھ سے، اپنی انگلیوں سے اس نے لکھ کے ان کو وہ دو لوہیں دی تھی۔ اور جب وہ زمین پر لکھ رہا تھا تو ان کو اشارہ دے رہا تھا، جو وہ تمہیں تختیاں دینے والا ہے وہ آج زمین پر بیٹھا ہے، تم اس سے سوال کر رہے ہو اور اتنا دکھ کر رہے ہو، اس کو بتاتا کیوں نہیں اب؟ اس کو تو پتا تھا، میں نے ایک کے بارے میں نہیں کہا سنسار کرو، میں نے کہا تھا دونوں ہوں گے تو پھر دونوں کو پکڑنا۔ اب ایک کسی امیر گھر کا ہوگا، اثر رسوخ والا ہوگا، پیسے والا ہوگا، اپنی ذات میں وہ کچھ ہوگا، تو اس کو تو پکڑنے سے رہے، اس کو تو ریلیف دے دیا کہ ٹھیک ہے بھائی تو جا۔ لیکن جڑی ماڑی کمزور ناری پھڑی گئی، انہوں پھڑ کے لائے، انہوں سنسار کرو۔ خدا نے کیا کہ پتر ٹھیک ہے کرو سنسار، جس نے کبھی گناہ نہیں کیا۔ پیچھے دے جڑے ہوئے خدا نے کہا تسی تو ہون ہی پہ گناہ کرتے ہو، دو نو کیا سی لے کے تسی تے ایک لے کے مار لو پھر پتھر۔ کلام جو لکھا ہے، روح القدس نے جب ان کے اندر اس تحریک کو پیدا کیا کہ وہ تو اپنی ذات میں خود گناہ کر رہے ہیں، تو اپنے پتھر زمین پر چھوڑ کر وہیں بھاگ کے چلے گئے، ایک ایک کر کے کلام نے کرموں کرمی سارے واپس۔ سنیے یہاں پہ سبب کیا ہے؟ ہم نے کسی کو بھی اس کے گناہ کو ایکسپوز نہیں کرنے کے لیے چرچ میں بیٹھے ہوئے یہاں پہ۔ میں یہاں کبھی آپ کو تانوں والا، اس ایکسپوز کرنے والا کلام یہاں سے میں نہیں سناتا ہوں۔ میں صرف آپ کو خدا کی محبت میں، خدا کے جلال میں، اس کے پیار میں کس طرح پنہاں ہوتے ہیں، کس طرح اس میں ایک ہوتے ہیں، میں آپ کو اس کی محبت کا اظہار سکھا رہا ہوتا ہوں کہ جس دن آپ اس میں اور وہ آپ میں ایک ہو گئے، اس دن خود بخود یہ چیزیں دنیا کی ختم ہو جائیں گی۔ آپ یقین مانو، میرے کہنے سے میں کہوں شراب نہ پیو، میرے کہنے کو سگریٹ نہ پیو، میرے کہنے سے میں کہوں انہوں گالی نہ کٹو، میرے کہنے سے آپ یہ نہ کرو، میرے کہنے سے وہ نہ کرو، آپ کبھی بازیں گے، اگلی دفعہ آپ مجھے سلام کرنا بھی چھوڑ دو گے، اگلی دفعہ آپ میرے پاس آنا بھی چھوڑ دو گے۔ ایک بندے نے مجھ سے کہا، میں نے صرف ایک بندے سے کہا کہ یار جب ہم بہت سی چیزیں دنیا داری کی کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کیوں نہیں اس میں خدا کو خوش کرنے کے لیے کوئی ایسا پہلو ڈھونڈے کہ ہم خدا کو خوش کر سکے۔ بندے نے میرا اکاؤنٹ ہی بلاک کر دیا، انہوں نے کہا لے تو دے بھائی پاگل بن گیا، میرا اکاؤنٹ بلاک کر دیا۔
क्यों लिखा हुआ है मत्ती 10 में कि तेरे घर के लोग ही तेरे दुश्मन हो जाएंगे। जब आप बात करोगे ना यार हम खास हैं, कुछ खास बन के तो दिखाएं। खुदा डायरेक्ट हमसे मिलना चाह रहा है, हम जरा उसके करीब तो जाके देखें कि वो हमारे साथ करता क्या है। अभी बेटी सिंथिया ने जो यहाँ पे बात की है, ये जो देखो बार बार मैं आपको बता रहा था ना, हमारा डीएनए चेंज हो गया है, हमारा तुखम चेंज हो गया है। अब पाखरू ने यहाँ पर जब बेटी खड़ी हुई तो फिर वो अपनी मर्जी से नहीं, फिर पाखरू की मर्जी से उसने जब ये बोला कि वर्शिप में जब पढ़ रहे हैं तो हम खुदावंद के साथ उसमें एक होने के लिए खुदा हमें तैयार कर रहा है। वाओ, ये जो हम चर्च आते हैं, ये जो हम खुदा के हुजूरी में आते हैं, खुदा हमारे अंदर कांट छांट करके हमें एक खास मकाम पर हमें खड़ा करना चाहता है। दुनिया के लिए नूर बनाकर, दुनिया के लिए एग्जाम्पल बनाकर, दुनिया के लिए हमें एक हथियार बनाकर इस्तेमाल और खर्च करना चाहता है। खुदा अपनी जात का मुकाशवा हमारी रूह में उतारना चाहता है। खुदा चाहता है कि ये मिट्टी के बर्तन कलाम की कुदरत से लबरेज हो जाए, ये मिट्टी के बर्तन रूह कुदस के मसह से लबरेज हो जाए, ये जहां मूव करे। ये यीशु मसीह के वसीले से क्यों कहा गया है, जाओ सांप और बिच्छों को कुचलो, उनकी सारी कुदरत को गालिब आओ और जो कुछ तुम चाहोगे मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। उसकी वजह यह है, खुदा चाहता है मैं अपना आप तुम में रख के दुनिया के सामने जाहिर करूं। यू आर माइन चिल्ड्रन, हालेलुया। तुम मेरे बच्चे हो, तुम आसमानी खुदा के बेटे बेटियां हो, तुम्हारे अंदर मैं रहता हूं। तुम्हारी कुदरत, तुम्हारा जलाल तुम नहीं हो, तुम्हारी कुदरत, तुम्हारा जलाल मैं हूं। हालेलुया। मैं हूं अल्फा, मैं हूं ओमेगा, मैं हूं इब्तिदा, मैं हूं इंतहा। मैं तुम्हारे अंदर रहूंगा। क्यों कलाम में लिखा है मैं कलीसिया में चलता फिरता हूं। कलीसिया क्या, ये कमरा है? कलीसिया आपका घर है, आपकी ये बॉडी है। इसके अंदर खुदा कहता है मैं रहूंगा। और जब रहेगा खुदा तो फिर जब आप अपने अच्छे रवैये से किसी के साथ बात करोगे, खुदा कहेगा बेटा मैं तेरे में से होके बोल रहा हूं। हम अपनी बढ़ाइयां चढ़ाई नहीं कर रहे होते कि मैं कुछ हूं, नहीं। मुझे सिर्फ ये कहना है खुदा ये मिट्टी का बर्तन मैंने तुझे दिया, इसे इस्तेमाल कर ले। दिस इज आवर पार्ट, ये हमारा काम है। ये मिट्टी का बर्तन उसे दे देना। अब ये मिट्टी का बर्तन जब उसके हाथों में दे दोगे तो कुम्हार के हाथों में जब ये मिट्टी जाएगी तो वो इसको बहुत खूबसूरत बर्तन बना देगा। यीशु कुम्हार है, यीशु बनाने वाला है, यीशु आपको तैयार और आपको खर्च करने वाला है। इस मिट्टी के बर्तन को उसके हाथों में दे दे ताकि वो आपको बनाए। मैंने कल बताया था, कैथरीन कोलमन ने कहा कि जब आप अपने बेड से नीचे कदम उठाते हो, नीचे रखते हो, तो आप अपने हाथों को पाखरू के हाथों में दे दो। बोलो पाखरू मैं अपने आप को सरेंडर करता हूँ, मुझे ले लीजिए। और मुझे नहीं पता ये दुनिया में मूव कैसे करना है, मुझे नहीं पता दोस्तों के साथ किस तरह बिहेव करना है, मुझे नहीं पता अपनी कंपनी में मैं कैसे काम करूंगा, मुझे नहीं पता मैं सिटी में किस तरह मूव करूंगा, मुझे नहीं पता मैं अपने बच्चों के साथ रवैया कैसा अख्तियार करूंगा, मुझे नहीं पता मेरी बीवी के साथ मेरी कैसी अंडरस्टैंडिंग बनेगी, मुझे नहीं पता मेरे बच्चों के साथ मेरी अंडरस्टैंडिंग कैसे बनेगी। लेकिन तू मुझे गाइड कर, तू मुझे लीड कर, तू मुझे संभाल ले मेरे मालिक, ताकि मैं अपने घर में भी गवाही का बायस बनूं, मैं अपने दोस्तों में भी गवाही का बायस बनूं, अपनी फैमिलीज में भी गवाही का बायस बनूं, अपने कामों काज में भी गवाही का बायस बनूं। इसलिए मेरा उठना बैठना इतना खूबसूरत कर दिया खुदा कि तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल खर्च हो। और जब ये आप करेंगे, जब आप ये करेंगे, कैथरीन कोलमन कहते हैं कि अभी स्टेज के ऊपर आती थी सिर्फ, अब मैं नहीं कहता, आप सिर्फ उसकी वीडियोस देखो। वो कहते हैं कि स्टेज की तरफ वो सिर्फ आके ऐसे बस खड़ी होती थी, वो कुछ नहीं बोलती, थोड़ी देर सिर्फ ऐसे खड़ी रहती है और सारे के सारे लोग रूह कुदस से मामूल हो जाते हैं। या प्रेजेंस ऑफ गॉड, आप और मैं खुदा की हुजूरी को लेकर मूव कर रहे होते हैं। हालेलुया, यू आर वेरी प्रेशियस। आपको मैं भी गंदा गिलास दूंगा ना, गंदा गिलास, मैं कहूँगा जा बेटे तेज पानी लेके, आपने देखना है ये तो गंदा है। पादरी साहब को मैं बर्तन धो के ना इसको साफ करके फिर मैं इसको मैं पानी दूंगी। यार कैसे आप एक्सपेक्ट करते हो कि खुदा के हाथों में गंदा बर्तन दे और वैसे इस्तेमाल हो जाए? खुदा आपके बर्तन को नहीं धोएगा, नहीं पाक करेगा।
اس نے اپنے بیٹے یسوع کا خون بہایا ہوا ہے آپ کو دھونے کے لیے، آپ کو پاک کرنے کے لیے۔ ہر لمحہ کفارے کے نیچے وہ ہمیں لے کے آتا ہے، ہر لمحہ وہ ہمیں اپنے بیٹے یسوع کے کفارے میں دھوتا ہے۔ اسی لیے ہماری خطائیں، ہماری غلطیاں، ہمارا ہر قسم کا گندا غلیظ چہرہ جو اس دنیا میں گندا ہو جاتا ہے، خدا کی حضوری میں جب کفارے میں جاتے ہیں، خدا پھر ہمیں نہلاتا ہے برے کے لہو سے، پھر ہمیں نہلاتا ہے برے کے لہو سے، پھر ہمیں نہلاتا ہے برے کے لہو سے۔ جیسے وہ ہمیں برے کے لہو سے نہلاتا ہے، پھر وہ ہمیں جبکہ لگا لیتا ہے، ہمیں پیار کرتا ہے۔ جیسے آپ بچے تیار کر کے باہر بھیجتے ہو نا، گندے ہو کے آتے ہیں، پھر آپ کپڑے اتار کے دوبارہ نہلاتے ہو، دوبارہ نئے کپڑے پہناتے ہو، اور پھر ان کو چومتے ہو، چاٹتے ہو، پیار کرتے ہو۔ میرے بچوں، خدا ہم سے ہماری اولاد کی طرح اپنی اولاد بنا کر ہم سے سلوک کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اب یہ کون ہے یسوع؟ اس کے بارے میں تھوڑا جانتے ہیں۔ نکالیے میرے ساتھ ایک حوالہ ذرا نکالیے، یہ یسوع کون ہے، اس کی شخصیت کے بارے میں تھوڑا سا ہم اور جانتے ہیں۔ یہ ہے یرمیہ کی کتاب، اس کا 17واں باب اور آیت نمبر 13 ذرا نکالیے۔ واٹ ذرا نکالو اپنی بائبل کا۔ ہاللیلویہ۔ یرمیہ 17 باب، جرمایہ چیپٹر 17 اور اس کی آیت نمبر 13۔ دیکھیے یہاں پہ کیا لکھا ہے، ذرا غور سے سنیے گا، میری جو میں بات کرنے لگا ہوں پلیز ذرا غور سے دیکھیے گا۔ یہاں پہ لکھا ہے جی، جرمایہ چیپٹر 17 ورس نمبر 13، جرمایہ 17 ورس نمبر 13۔ یہاں پہ لکھا ہے، اے خداوند اسرائیل کی امید گاہ۔ خداوند اسرائیل کی کیا ہے؟ امید گاہ۔ اور آگے لکھا ہے، تجھ کو ترک کرنے والے سب شرمندہ ہوں۔ جو خدا کو ترک کرے گا، سنیے، وہ شرمندگی سے خالی نہیں ہے، صرف شرم اور عدم مقدر ہے۔ اس لیے خدا کو ترک کرنے کا کبھی سوچنا بھی نہیں۔ اور کئی دفعہ ہم یہ سمجھتے ہیں اسی کو تو خداوند یسوع دا انکار کرنے ہیں۔ لکھے تمہارے کام درخت اپنے پھلوں سے، ہمارے کام ہی یس یا نو بتا دیتے ہیں۔ یسوع مسیح نے پتہ کیا کہا تھا؟ لوگ کہتے ہیں یہ خدا کا بیٹا ہے کہ نا، اس نے کہا میرے کام میرے گواہ ہیں کہ میں کون ہوں، میرے کام۔ جی آگے کیا لکھا ہے؟ ذرا غور سے سنیے بیٹا پلیز، بیٹھے ذرا ایک بات سن کے جائیے گا۔ لکھا ہے، تجھ کو ترک کرنے والے سب شرمندہ ہوں گے، مجھ کو ترک کرنے والے خاک میں مل جائیں گے، کیونکہ انہوں نے خداوند کو جو آب حیات کا چشمہ ہے ترک کیا۔ خداوند کون ہے؟ بولیے، آب حیات کا چشمہ۔ ابھی میں نے آپ کو انگلی والی مثال بتائی تھی کہ خدا نے پہاڑ پہ انگلی سے حکم لکھے، زمین پر یسوع نے حکم زمین پر لکھ کے دکھا دیے کہ بیٹا میں ہی وہ پہاڑ پر لکھنے والا، میں ہی وہ زمین پہ لکھنے والا بھی میں ہی ہوں۔ اب یہ آب حیات کا چشمہ خدا کہہ رہا ہے میں ہوں، یہی کہہ رہا ہے نا۔ اب نکالیے میرے ساتھ یوحنا 7 اور اس کی 37، 38 اور 39 آیت۔ وہی 8 نکالا تھا نا، اب 7 پہ آ جائیے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 7واں باب، ہم نے 8 میں سے پڑھا تھا، اب آ جائیے 7ویں باب کی 37، 38 اور 39 آیت میں یوں لکھا ہے، پھر عید کے آخری دن جو خاص دن ہے، یسوع نے کھڑا ہوا اور پکار کر کہا، اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے، جو مجھ پر ایمان لائے گا اس کے اندر سے جیسا کتاب مقدس میں آیا ہے، زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ او ہاللیلویہ، جاری ہوں گی۔ اس نے یہ بات اس روح کی بابت کہی جو وہ پانے کو تھے، جو اس پر ایمان لائے، کیونکہ روح اب تک ان پر نازل نہ ہوا تھا، اس لیے یسوع ابھی تک اپنے جلال کو نہ پہنچا تھا۔ یسوع مسیح نے کہا اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کے پیے۔ آپ کو پتا ہے یسوع کی صورت میں خدا ڈائریکٹ ہم سے کلام کر رہا ہے، خدا انسان بنا ہے۔ آپ کو پتا ہے کیوں؟ ہماری محبت کی خاطر۔
خدا فرشتوں کی محبت کی خاطر نہیں انسان پر فرشتہ نہیں بنا، خدا انسانوں کی خاطر انسان بنا ہے۔ پتہ کیوں؟ کیونکہ وہ ہمیں موت میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ جیسے انسان نے گناہ کیا 3 باب میں شروع میں ہی، تو 15ویں آیت میں خدا نے وعدہ دے دیا، عورت کی نسل سے میں دوبارہ تمہارے پاس آؤں گا اور تمہیں دوبارہ ریسٹور کر کے اسی مقام پہ میں دوبارہ بحال کروں گا۔ اور یہ جو عورت کی نسل سے ہے، یہی یسوع ہے جو اس وقت وعدہ کیا گیا تھا۔ آج خدا عورت کی نسل سے ہو کر ہمیں بچانے کے لیے آ گیا۔ اور بھی شروع میں جب ہم دعا میں یہاں بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے کہا تھا، کیا کہا تھا؟ کہ خدا نے موت اور قبر پر فتح پائی ہے۔ 1 کرنتھیوں 15 باب 55ویں آیت میں لکھا ہے، خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے موت اور قبر پر فتح پائی ہے۔ اور موت اور قبر پر فتح کا یہ اعلان پتہ ہے آپ کو کس لیے کیا گیا ہے؟ کہ بیٹا اب تیری موت نہیں رہی، میں نے تجھے زندگی میں دوبارہ بحال کر دیا۔ ہاللیلویہ، دس از دا چرچ۔ یہ آپ کا مقام ہے۔ اور ہم تو ہمیشہ ساری زندگی روتے ہی رہتے ہیں، ہم گناہ گار۔ گناہ گار کون ہے؟ جو موت میں ہے۔ اور اسی کے نیچے اگر آیت آپ پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے گناہ کا ڈنگ یا گناہ کا زور شریعت تھی۔ گناہ کا زور کیا تھی؟ شریعت۔ کلام میں لکھا ہے یسوع مسیح نے اپنی ذات میں شریعت کو پورا کر کے ہمیں شریعت سے آزاد کر دیا، اور اب ہمیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا ہے۔ اب ہم باپ میں اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور اپنے ابا کے ساتھ اس زندگی کو انجوائے کریں جو ٹھنڈے وقتوں میں آدم اور حوا انجوائے کرتے تھے۔ ایک دن میں یہاں کلام سناتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ یہ چرچ بیٹھتا ہے نا، اس چرچ میں خدا کا بیٹا یسوع جب موو کرتا ہے تو عدن والا ماحول ہمیں دوبارہ دیتا ہے۔ پتہ کیا لکھا ہے؟ وہ ٹھنڈے وقتوں میں آدم اور حوا سے کیا کرتا تھا؟ باتیں کرتا تھا۔ اور کلام میں لکھا ہے جب کلیسیا جمع ہوتی ہے، خدا کا بیٹا یسوع ہم میں چلتا پھرتا ہے، اس کا مطلب ہے وہ عدن والا ماحول ہمیں دوبارہ دے چکا ہے۔ ہاللیلویہ۔ آئیے اس بات کے لیے زوردار خدا ان کے جلال کے لیے استعمال کریں۔ تھینک یو جیسس، تھینک یو جیسس۔ شکر گزاری کرتے ہیں خدا۔ اپنے قدموں پہ کھڑے ہوئیے، اپنی آنکھوں کو بند کیجیے، اپنی آنکھوں کو بند کیجیے۔ اپنے برتن خدا کے ہاتھوں میں دیجیے۔ کہیے خدا یہ مٹی کا برتن، یہ تیری حضوری بنا خشک مٹی کی طرح ہے، اسے تر و تازہ بنا دے اپنے روح القدس کے وسیلہ سے۔ تھوڑی دیر کے لیے پلیز اپنی آنکھیں بند کیجئے، کلام کی شکر گزاری جگالی کیجئے کلام کی۔ جو ابھی ابھی آپ نے کلام سنا ہے نا، ادھر ادھر کے کلام کی باتیں نہیں میں کر رہا، جو ابھی آپ نے کلام سنا ہے آپ اس کلام کی جگالی کیجئے تھوڑی دیر کے لیے، جگالی کیجئے کلام کی، جگالی کیجئے، شکر گزاری کیجئے جو خدا